अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलाम अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम किस्म की तारीफ़ व तौसीफ़, किब्रियाई व बड़ाई अल्लाह वहदहू ला शरीक के लिए लायक व ज़ेबा है। दरूद व सलाम नाजिल हो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र व एहसान है कि आज हम आदाब ज़िंदगी में से रास्ते के आदाब ले रहे हैं। हमारा टॉपिक आज का है रास्ते के आदाब। तो नंबर 1, रास्ते में घमंड और तकब्बुर के साथ ना चलें। चलते वक्त सर उठाकर फ़क्र व गुरूर के साथ ना चलें। इसकी दलील सूरह लुक़मान में मिलती है। लुक़मान अपने बेटे को नसीहत करते हैं, ज़मीन पर अकड़ कर ना चलो, इसलिए कि अल्लाह ताला मुतकब्बिर और दूसरों के सामने फ़ख्र जताने वालों को पसंद नहीं करता। जब रास्ते से चलते हैं तो अदब यही है कि आप अदब से चलें और सर उठाकर घमंड और तकब्बुर से ना चलें। नंबर 2, मर्द और औरत दोनों क्या है, अपने निगाहों को नीचे रखें। इसकी दलील सूरह नूर आयत नंबर 30-31 में मिलती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मोमिन मर्द हो मोमिन औरतें अपने निगाहों को नीचे रखें। अपने निगाहों को नीचे रखकर रास्ते पे हम जब चलते हैं या हम सफ़र में जाते हैं पीछे बैठकर, तो हम क्या है, अपने निगाहों को नीचे रखें। जब वो चलाने वाले हैं उनकी बात अलग है, लेकिन जब हम पीछे औरतें बैठे हैं तो हम भी क्या है, इस चीज़ का ख्याल रखें कि अपने निगाहों को नीचे रखें। अल्लाह ताला मर्द और औरतों को दोनों को भी क्या है, नसीहत कर रहे हैं कि हम अपने निगाहों को जब चलते हैं तो हम क्या है, अपने निगाहों को नीचे रखें। हम औरतें ख़ासकर अपने निगाहों को नीचे रख कर चलें, ताकि बहुत सारे नामहरम मर्द कि उन पर हमारी निगाह ना पड़े। इसीलिए हमारे निगाहों को हम नीचे रखकर चलने की आदत डालें। नंबर 3, गंदगी और गंदगी फेंकना रास्ते पर। इसकी दलील मुस्लिम में मिलती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सायेदार दरख्त और रास्ते, जहाँ क्या है सायेदार दरख्त होते हैं, वहाँ गंदगी करना या रास्तों पे गंदगी करने से बचे। इससे क्या है, लोगों को तकलीफ़ होती है। ये रास्ते के आदाब हैं। जब हम रास्ते पर हम बच्चे हो या कोई भी बच्चे हैं तो रास्ते पर क्या है, गंदगी करते हैं, तो हम बच्चों को क्या है, इन चीज़ों से बचाना। ये खरियों में ज़्यादा इस तरह होता है। तो अगर बच्चों को इन आदाब को सिखाना है और सायेदार दरख्त कोई लोग आकर वहाँ बैठते हैं तो वहाँ पर भी क्या है, गंदगी करने से बचना है। इसकी दलील भी हम क्या है, मुस्लिम में मिलती है। रास्ते में तकलीफ़ देने वाले चीज़ों को हटाना। इसकी दलील बुखारी और मुस्लिम में दोनों में मिलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स तकलीफ़ देने वाली चीज़ों को हटाता है रास्ते से, तो अल्लाह ताला इसकी मग़फ़िरत कर देते हैं और इसको जन्नत में दाखिल करते हैं। क्या है, तकलीफ़ देने वाली चीज़, कोई कांटा है, कोई कंकर है नोकदार, तो वहाँ से बड़ा पत्थर है, कोई चीज़ तकलीफ़ देने वाली है इंसान को, तो जानवर को वहाँ से क्या है, हटा कर फेंकना, इतना बड़ा क्या है, अजर व सवाब है। अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करते हैं। तो कभी भी हम रास्ते से जाते हैं, कोई तकलीफ़ देने वाली चीज़ है या कोई कांटा है, कोई पत्थर है, कोई भी चीज़ हो जो तकलीफ़ देने वाली हो, तो उसे हटाकर फेंक देना। इसमें क्या है, थोड़ा भी वक्त आपका नहीं लगता, बल्कि कितनी बड़ी नेकी है। नंबर 5, जनाजा जाता है रास्ते से और अगर हम बैठे हैं तो उठकर खड़े हो जाना, एहतराम करना। देखिए, इसमें इतने अच्छे अच्छे आदाब हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक नमूना है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी एक नमूना है। एक हमें दूसरों को आइडियल बनाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाब सुन्नतों को अगर हम सीखेंगे तो हमारे लिए बेहतरीन नमूना कोई है तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, उनके आदाब, उनके आदतें जो दिन भर करते थे, खाते थे, पीते थे, लोगों के साथ किस तरह रहते थे, किन किन आदाब को अपनाते थे। देखिए,
یہ طبرانی میں اس کی دلیل ملتی ہے، حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، ہمارے سامنے سے ایک جنازہ گزرا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور ہم لوگ بھی کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیے، اے اللہ کے رسول، یہ تو ایک یہودی کا جنازہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تب کیا اس کے اندر ایک انسان کی جان ہی تھی نا، مطلب یہ جنازہ بھی کیا ہے، ایک انسان کا ہی ہے، تو اسی لیے احترام کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، یعنی اس کو ریسپیکٹ کیے، عزت دیے، اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ یعنی اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کتنے اچھے اخلاق تھے، کتنے اچھے عادتیں تھے، یہ بھی کیا ہے، ایک راستے کے آداب ہیں۔ ہم بھی کیا ہے، ان چیزوں کو، چھوٹے چھوٹے چیزوں کو اپنانا چاہیے۔ آج ہم جو ماحول میں ہیں، جو معاشرے میں ہیں، یہاں ہمارے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں اور آداب کو بہت اپنانا بہت ضروری ہے۔ ہمیں دیکھ کر بہت سارے لوگ سیکھیں گے۔ نمبر 6، جانے اور نہ جانے والوں کو بھی سلام کریں، یعنی جو پہچانتے ہو نہ پہچانتے ہو ان کو بھی ہم کیا ہے، سلام کرنا چاہیے۔ اس کی دلیل بھی ہمیں بخاری میں ملتی ہے۔ نمبر 7، کسی کو اگر کوئی راستہ بھٹک گیا ہو، اس کو کیا ہے، اس کے راستے پر چھوڑ کر آنا، یا کوئی جس کی آنکھ نہیں ہے، اس کو راستہ نہیں دکھ رہا ہے، اسے راستے پہ، اس کے راستے کو پار کرانا، یا کوئی بچے گم گئے ہیں، اگر آپ راستے پر چل رہے ہیں، کوئی بچے آپ کو، ہمیں معلوم نہیں اپنا گھر کا پتہ، اگر کوئی ویسا پرابلم ہے تو ان کو بھی ہم کیا ہے، ہیلپ کرنا، ساتھ دینا، یہ کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھا کر گئے۔ صحابہ بھی کیا ہے، ان تمام چیزوں کو اپناتے تھے۔ ہم بھی کیا ہے، جو معاشرے میں ہے وہاں ان چھوٹے چھوٹے عادتوں کو اپنائیں گے، آداب کو اپنائیں گے، تو اسلام ایک بہترین انداز سے ہم لوگوں کے سامنے پیش کر سکتے ہیں۔ تو اس کی دلیل بھی بخاری اور مسلم میں ملتی ہے کہ جو راہ بھٹک گیا ہو تو اس کو کیا ہے، اس کے راہ تک چھوڑنا بھی ایک آداب ہے۔ عورتوں کو چاہیے کہ وہ راستے کے درمیان نہ چلیں۔ اس کی دلیل بھی ہمیں کیا ہے، ابو داؤد میں ملتی ہے کہ عورتوں کو کیا ہے، راستے میں درمیان میں نہ چلیں بلکہ بازو سے چلیں۔ جب پردے کی آیتیں نازل ہو گئے تو صحابیات کیا ہے، بازو سے، جس طرح کاٹیاں درخت راستے کے درمیان میں چھوڑ کر اتنی بازو سے جاتی تھی کہ ان کے دامن کو بھی کیا ہے، کانٹے لگ جاتے تھے، اتنا فالو کرتے تھے، جب بھی ان کے سامنے کوئی چیز بول دیتے تھے، اتنا فالو، اتنا اپناتے تھے ان کے اوپر، اتنی چیزیں جلد سے جلد اپنا لیتے تھے۔ اب ہم بار بار سن رہے ہیں، عمل نہیں کر رہے تو اچھی بات نہیں۔ جب بھی ہم سنے ہیں ان چیزوں کو اپنائیں۔ عورتوں کے اندر کتنا ایمان مضبوط تھا، وہ عورتیں بھی عورتیں تھیں، ہم بھی عورتیں ہیں، ان کے اندر اتنا ایمان زیادہ تھا، ہمارے اندر ایمان کی کمزوری ہے، تو ہم بار بار حدیثوں کو، قرآن کو سن کر اپنے اندر کو ایمان، اپنے اندر کے ایمان کو بڑھانا ہے۔ ان عورتوں کو، ان صحابیات کو دیکھیے، جب ان کے سامنے پردے کی آیتیں نازل ہوئے تو وہ بازو سے، راستے کے بازو سے چلتے تھے۔ تو کیا ہے، یہ بھی ایک آداب ہے کہ ہم راستے کے درمیان سے عجیب سے مت چلیں بلکہ بازو سے چلیں، یہ ہمارے لیے بہترین چیز ہے۔ ہم کیا ہے، راستے کے بازو سے چل کر آئیں، نظریں اپنے نیچے رکھتے ہوئے، ادب سے دیکھتے ہوئے جائیں، کیا ہے، راستے سے درمیان سے نہ چلیں اور بازو سے چلیں۔ یہ بھی دلیل ہمیں ابو داؤد میں ملتی ہے کہ اللہ تعالی ہمیں کیا ہے، راستے کے آداب اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم تمام کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔